गॉड बिलव्स मिनिस्ट्रीज पेश करते हैं खुदा और इंसान का मिलाप, पास्टर जोश के साथ। हमारे प्रोग्राम खुदा और इंसान का मिलाप में आप सबको खुशामदीद। मैं हूं पास्टर जोश और बहुत खुश हूं कि आज आप हमारे साथ फिर प्रोग्राम में शामिल हैं। हम यूहन्ना की किताब का मुताला करेंगे और आज हम यूहन्ना 3 बाब का मुताला करेंगे। और दरअसल ये यूहन्ना का तीसरा बाब है और इसमें शायद बाइबल मुकद्दस की सबसे मशहूर आयत है, जो कि यूहन्ना 3 बाब 16 आयत है। लेकिन इससे पहले कि हम ऐसा करें, आइए दुआ से अपने प्रोग्राम का आगाज करते हैं। हमारे आसमानी बाप, हम इस दिन के लिए तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हमें ये मौका दिया कि एक मरतबा फिर इकट्ठे होकर तेरे कलाम को पढ़ सकें और तेरे कलाम की सच्चाइयों को जान सकें। इसी तरह खुदावंद मैं तेरी मौजूदगी के लिए दुआ करता हूँ। खुदावंद मैं दुआ करता हूँ कि तू इस सारे वक्त के दौरान हमारी रहनुमाई कर। तू हमारे होंठों को छू, तू हमारे होंठों को छू और हमें वो अल्फाज दे जो तू हमसे कहलवाना चाहता है। इसी तरह से खुदावंद मैं ये दुआ करता हूँ कि तू तमाम सुनने वालों के कानों को छू और उन तमाम लोगों को भी छू जो इस वक्त ये प्रोग्राम देख रहे हैं। खुदावंद तू इन सबको ये तौफीक दे कि ये ना सिर्फ तेरे कलाम को सुने बल्कि उस पर अमल भी कर सकें और इस बात को जान सकें कि तू उनसे क्या कहना चाहता है। मेरा ईमान है कि खुदावंद तू इनके दिलों को तैयार करेगा और तेरा कलाम इन तमाम लोगों की जिंदगियों में 100% फल लाएगा। ये सब कुछ मांगते हैं यीशु मसीह के नाम से, आमीन। तो जैसा कि मैंने कहा था कि आज हम यूहन्ना की किताब उसका 3 बाब का मुताला करेंगे, तो आइए शुरू करते हैं। यूहन्ना 3 बाब 1 से 2 आयात। फरीसियों में से एक शख्स निकोदिमस नाम यहूदियों का एक सरदार था। उसने रात को यीशु के पास आकर उससे कहा, ऐ रब्बी, हम जानते हैं कि तू खुदा की तरफ से उस्ताद होकर आया है, क्योंकि जो मौजज़े तू दिखाता है कोई शख्स नहीं दिखा सकता जब तक खुदा उसके साथ ना हो। तो बस यही रुकते हैं और हमने जो पढ़ा उसमें और जो हमने पढ़ा उसके मुतालिक बात करते हैं। सबसे पहले निकोदिमस के मुतालिक बात करते हैं। अब ये शख्स यहूदी कौम का एक सरदार था और जाहिर है कि उस वक्त यहूदी लोग रोमी सल्तनत के मातहत थे, यानी कि रोमी सल्तनत दरअसल उन पर हुक्मरानी कर रही थी। लेकिन यहूदी कौम के अंदर कुछ और भी लोग थे जो फरीसी कहलाते थे, जो कानून के उस्ताद थे, और निकोदिमस भी दरअसल उनका हिस्सा था। ये वही लोग थे जो यहूदियों की रिवायात को जारी रखते थे और जो यहूदी लोगों के लिए उसूल और ज़वाबित तय करते थे। और ये लोग यहूदी कौम से ताल्लुक़ रखने वाली हर रोमी हुकूमत को जवाब देते। ये जो शख्स है निकोदिमस, ये इस बात पर नजर रखता था कि यीशु मसीह उसके इलाके में क्या कर रहा है और वह तमाम मौजज़ात को देखता था। और उसने कहा कि ये निशानात, जिसका मतलब है ये मौजज़ाती चीज़ें, ये मौजज़ाती काम जो दिखाता है, तो यहूदी हुक्मरान ये बात समझते थे कि यीशु मसीह के बारे में कुछ तो मुख्तलिफ है। और ख़ास तौर पर अगर हम निकोदिमस की बात करें, जब वो तमाम माफूकुल फितरत निशानात देखता था जो यीशु मसीह करते थे, तो उसे इस बात का एहसास हुआ कि यीशु मसीह मुख्तलिफ है। और सबसे बढ़कर उसे इस बात का एहसास हुआ कि यीशु मसीह खुदा की तरफ से आया है। और फिर आखिरकार वो रात के वक्त यीशु के पास गया, क्योंकि वो ये नहीं जानता था कि दूसरे लोगों को इस बात का इल्म हो कि दरअसल वो यीशु से बात करने जा रहा है। शायद वो ये नहीं चाहता था कि उसके साथी या दूसरे यहूदी लोग जो यहूदी कौम के हुक्मरान हैं वो ये बात जाने कि वो यीशु मसीह से सवाल कर रहा है। लेकिन मैं यहाँ एक अहम नुक्ता पेश करना चाहता हूँ, बल्कि यीशु मसीह खुद भी इस नजरिए को जारी रखेंगे कि जब लोग यीशु मसीह के मौजज़ात को देखते हैं, जब लोग ये देखते हैं कि खुदा हमारी या दूसरे लोगों की ज़िंदगी में मौजज़ात कर रहा है, तो उन्हें इस बात का एहसास होता है कि कुछ मुख्तलिफ है। उन्हें ये एहसास होता है कि खुदा हमारे दरमियान काम कर रहा है। इसलिए मैं इस बात पर यकीन रखता हूँ कि मसीहियों की ज़िंदगी में आज भी मौजज़ात बहुत अहमियत रखते हैं। यीशु मसीह के दौर में मौजज़ात कभी ख़त्म नहीं हुए थे। रसूलों और शागिर्दों के दौर में भी मौजज़ात कभी ख़त्म नहीं हुए थे। और आज भी यीशु लोगों की ज़िंदगियों में मौजज़ात करता है और आज भी लोगों के लिए मौजज़ात अहमियत रखते हैं, क्योंकि जब लोग मौजज़ात का तजर्बा हासिल करते हैं और ख़ास तौर पर जब लोग खुदा की शिफा की कुदरत को देखते हैं या वो किसी माफूकुल फितरत चीज़ को होता देखते हैं, तो उन्हें इस बात का एहसास होता है कि आज भी खुदा लोगों की ज़िंदगियों में काम कर रहा है। वो आज भी लोगों की रोज़मर्रा ज़िंदगियों को लेकर फिक्रमंद होता है और वो आज भी चाहता है कि लोग पाक रूह को जानें और अपनाएं। और खुदावंद यीशु मसीह चाहता है कि लोग उसको जानें और उसके पास आएं। और निकोदिमस के साथ भी बिल्कुल यही हुआ था। जब उसने यीशु मसीह को मौजज़े करते देखा, जब उसने उन निशानात को देखा जो यीशु मसीह दिखा रहा था,
तो उसे इस बात का एहसास हुआ कि यीशु मसीह खुदा की तरफ से भेजा गया है। तो आइए तीसरी आयत से जारी रखते हैं। यूहन्ना 3 बाब 3 से 12 आयत। यीशु ने जवाब में उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूं कि जब तक कोई नए सिरे से पैदा ना हो वो खुदा की बादशाही को देख नहीं सकता। निकोदेमुस ने उससे कहा, आदमी जब बूढ़ा हो गया तो क्यों कर पैदा हो सकता है? क्या वो दोबारा अपनी माँ के पेट में दाखिल होकर पैदा हो सकता है? यीशु ने जवाब दिया कि मैं तुझसे सच कहता हूँ, जब तक कोई आदमी पानी और रूह से पैदा ना हो वो खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकता। जो जिस्म से पैदा हुआ है जिस्म है, और जो रूह से पैदा हुआ है रूह है। ताजुब न कर कि मैंने तुझसे कहा तुम्हें नए सिरे से पैदा होना ज़रूर है। हवा जिधर चाहती है चलती है और तू उसकी आवाज़ सुनता है, मगर नहीं जानता कि वो कहाँ से आती और कहाँ को जाती है। जो कोई रूह से पैदा हुआ ऐसा ही है। निकोदेमुस ने जवाब में उससे कहा, ये बातें क्यों कर हो सकती हैं? यीशु ने जवाब में उससे कहा, बनी इस्राएल का उस्ताद होकर क्या तू इन बातों को नहीं जानता? मैं तुझसे सच कहता हूँ कि जो हम जानते हैं वो कहते हैं, और जिसे हमने देखा है उसकी गवाही देते हैं, और तुम हमारी गवाही कबूल नहीं करते। जब मैंने तुमसे ज़मीन की बातें कहीं और तुमने यकीन नहीं किया, तो अगर मैं तुमसे आसमान की बातें कहूँ तो क्यों कर यकीन करोगे? हम बस यहीं तक पढ़ेंगे और जो हवाला हमने पढ़ा उसके मुतालिक बात करते हैं। तो निकोदेमुस रात के वक्त जो शख्स के पास गया और उसने यीशु मसीह से कहा कि हम जानते हैं कि तू खुदा की तरफ से है, और फिर यीशु ने जवाब दिया, बल्कि दरअसल यीशु मसीह ने ही ये मौजू शुरू किया कि जब तक कोई नए सिरे से पैदा ना हो वो खुदा की बादशाही को नहीं देख सकता। और यीशु मसीह ने इस बात को भी वाज़ेह किया कि जब तक कोई आदमी पानी और रूह से पैदा ना हो वो खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकता। जिस्म जिस्म है और जो रूह से पैदा हुआ है रूह है। जिस्म से पैदा हुआ वो दरअसल वो शख्स है जो जिस्मानी तौर पर इस दुनिया में आया, और जो रूह से पैदा होता है वो दरअसल वो शख्स है जिसे पाक रूह का मसा हासिल हुआ है, जो यीशु मसीह की कुर्बानी को कबूल करता है जो उसने सलीब पर दी, जिसके पास खुदा का रूह है। तो ये तमाम मसीहियों के लिए नहायत ज़रूरी है, क्योंकि एक मरतबा जब हम यीशु मसीह पर ईमान लाते हैं तो खुदा कहता है कि वो अपने पाक रूह को भेजेगा ताकि वो हमारे साथ रहे। वो अपने पाक रूह को भेजेगा ताकि वो हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हमारी रहनुमाई करे। और यीशु मसीह ने इस बात को वाज़ेह किया कि जब तक कोई नए सिरे से पैदा ना हो, यीशु के जिस्म से पैदा होना खुदा की बादशाही हासिल करने के लिए काफ़ी नहीं है। खुदा की बादशाही में दाखिल होने के लिए ये ज़रूरी है कि हम रूह से पैदा हों। और जैसा कि तीसरी आयत में लिखा है कि हमें नए सिरे से पैदा होने की ज़रूरत है, जिसका मतलब है कि हम जिस्मानी तौर पर तो पैदा हो गए हैं, लेकिन इनमें रूहानी तौर पर फिर से पैदा होने की ज़रूरत है। और इसीलिए हम कहते हैं कि हम फिर से पैदा हुए हैं, यानी कि पाक रूह के वसीला से नए सिरे से पैदा हुए हैं। वो पाक रूह जो हमें खुदा की तरफ से मिलता है, और जब हमें पाक रूह मिल जाता है, जब हम यीशु मसीह की सलीब पर दी गई कुर्बानी को कबूल कर लेते हैं, और जब खुदा अपने पाक रूह को हमारी मदद के लिए भेज देता है, सिर्फ तभी हम खुदा की बादशाही के सच को जान सकते हैं। सिर्फ तब हम उसकी बादशाही की हकीकत को जान सकते हैं। इसीलिए यीशु मसीह निकोदेमुस से कहते हैं कि बनी इस्राएल का उस्ताद होकर क्या तू इन बातों को नहीं जानता कि मैं क्या कह रहा हूं? तू इसीलिए नहीं जानता क्योंकि तू नए सिरे से पैदा नहीं हुआ। तुझे खुदा का पाक रूह नहीं मिला जो तेरे साथ रहता और तेरी रहनुमाई करता। तो यीशु मसीह दरअसल पाक रूह की अहमियत को वाज़ेह कर रहे हैं। यीशु मसीह इस बात की अहमियत को बताना चाह रहे हैं। तो मैं अब 8वीं आयत के मुतालिक बात करना चाहूँगा, जहाँ यीशु मसीह कहता है कि हवा जिधर चाहती है चलती है और तू उसकी आवाज़ सुनता है, मगर नहीं जानता कि वो कहाँ से आती है और कहाँ को जाती है। जो कोई रूह से पैदा हुआ ऐसा ही है। अब ये एक बहुत ही दिलचस्प इस्तारा है जो यीशु मसीह ने इस्तेमाल किया है। उसने हवा के मुतालिक बात की है। इब्रानी ज़बान में हवा का मतलब रूह के लफ्ज़ से काफ़ी मिलता जुलता है। तो शायद यीशु मसीह मुख्तलिफ लफ्ज़ों का इस्तेमाल कर रहा है, या फिर वो हमें ये समझाने की कोशिश कर रहा है कि पाक रूह किस तरह काम करता है। लेकिन एक अहम चीज़ जो हमें पता होनी चाहिए वो ये है कि इंसान के काम, उसके आमाल और जिस तरह से वो दूसरों से पेश आता है उसमें जाहिर होता है कि वो वाकई रूह से पैदा हुआ है। ये बिल्कुल हवा की तरह है। हम हवा को देख नहीं सकते,
لیکن ہم یہ جانتے ہیں کہ وہ کس طرح اپنے گرد و نواح کو متاثر کر رہی ہے. اور جب ہوا چلتی ہے تو آپ شاید اسے سن بھی سکتے ہیں، لیکن جب آپ دیکھتے ہیں کہ درخت ہل رہے ہیں، جب آپ کو سردی کا ایک جھونکا محسوس ہوتا ہے، پھر آپ کو اس بات کا احساس ہوتا ہے کہ ہوا واقعی چل رہی ہے، لیکن آپ اس کو اپنی جسمانی آنکھوں سے نہیں دیکھ سکتے. تو یسوع مسیح بھی اسی چیز کے متعلق بات کر رہے ہیں کہ جب ہم لوگوں کو اپنے ارد گرد چلتا پھرتا دیکھتے ہیں تو ہمیں یہ نہیں پتہ چلتا کہ کون روح سے پیدا ہوا ہے اور کون صرف جسم سے پیدا ہوا ہے. لیکن جب ہم ان لوگوں کے اعمال کو دیکھتے ہیں، جب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کس طرح سے اپنے ارد گرد کے لوگوں کو متاثر کر رہے ہیں، تو ہمیں پتہ لگ جاتا ہے کون روح سے پیدا ہوا ہے اور کون نہیں. تو ہم مسیحیوں کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم پاک روح کی رہنمائی میں زندگی گزاریں. ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم پاک روح کو اپنی زندگی میں دعوت دیں تاکہ وہ بہتر طور پر ہماری رہنمائی کر سکیں. دیکھیں، پاک روح بہت ضروری ہے. سب سے پہلے تو یسوع مسیح ہمیں یہ بتانا چاہتے ہیں کہ جب تک پاک روح خود ہماری رہنمائی نہیں کرتا، ہم روحانی سچائیوں سے واقف نہیں ہو سکتے. اور جب تک ہم عاجز اور فرمانبردار نہیں ہوتے کہ پاک روح ہمیں کیا سکھانا چاہ رہا ہے، ہم دوسرے لوگوں کے لیے مثال نہیں بن سکتے، اور ہم دوسرے لوگوں کو یہ نہیں دکھا سکتے کہ ہم نئے سرے سے پیدا ہوئے ہیں، ہم روح سے پیدا ہوئے ہیں. تو مسیحی ہونے کی حیثیت سے بہت ضروری ہے کہ ہم پاک روح کی بات کو سنیں اور یہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ وہ ہم سے کیا کہنا چاہتا ہے اور اس کی فرمانبرداری کریں. اور جب ہم پاک روح کی تابعداری کرتے ہیں تو ہم دوسرے لوگوں کو یہ دکھا سکتے ہیں کہ ہم نئے سرے سے پیدا ہوئے ہیں، اور پھر دوسروں کو بھی اس بات کا احساس ہوگا کہ ہم مختلف ہیں. پھر انہیں یہ معلوم ہوگا کہ ہم خدا کے فرزند ہیں، اور جو روح سے پیدا ہوئے ہیں، جن کے پاس خدا کا روح ہے اور جو پاک روح کے تابعدار ہیں. تو آئیے آگے چلتے ہیں. یوحنا 3:13-21. اور آسمان پر کوئی نہیں چڑھا سوا اس کے جو آسمان سے اترا، یعنی ابن آدم جو آسمان میں ہے. اور جس طرح موسیٰ نے سانپ کو بیابان میں اونچے پر چڑھایا، اسی طرح ضرور ہے کہ ابن آدم بھی اونچے پر چڑھایا جائے، تاکہ جو کوئی ایمان لائے اس میں ہمیشہ کی زندگی پائے. کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. کیونکہ خدا نے بیٹے کو دنیا میں اس لیے نہیں بھیجا کہ دنیا پر سزا کا حکم کرے، بلکہ اس لیے کہ دنیا اس کے وسیلہ سے نجات پائے. جو اس پر ایمان لاتا ہے اس پر سزا کا حکم نہیں ہوتا، جو اس پر ایمان نہیں لاتا اس پر سزا کا حکم ہو چکا، اس لیے کہ وہ خدا کے اکلوتے بیٹے کے نام پر ایمان نہیں لایا. اور سزا کا حکم کا سبب یہ ہے کہ نور دنیا میں آیا ہے، اور آدمیوں نے تاریکی کو نور سے زیادہ پسند کیا، اس لیے کہ ان کے کام برے تھے. کیونکہ جو کوئی بدی کرتا ہے وہ نور سے دشمنی رکھتا ہے اور نور کے پاس نہیں آتا، ایسا نہ ہو کہ اس کے کاموں پر ملامت کی جائے. مگر جو سچائی پر عمل کرتا ہے وہ نور کے پاس آتا ہے، تاکہ اس کے کام ظاہر ہوں کہ وہ خدا میں کیے گئے ہیں. تو یسوع مسیح دراصل نیکودیموس کو یہ تعلیم دے رہے ہیں. بلکہ سب سے پہلے مجھے یہ بتائیں کہ کیا آپ کو یاد ہے کہ جب ہم یوحنا کی کتاب کا مطالعہ شروع کرنے لگے تھے تو میں نے آپ سے کہا تھا کہ یوحنا خاص طور پر یسوع پر توجہ دینا چاہتا ہے، اور ظاہر ہے کہ بائبل مقدس کی چاروں اناجیل ہمیں یہی تعلیم دیتی ہیں. لیکن ہر انجیل یسوع مسیح کے کچھ مخصوص پہلوؤں کو واضح کرتی ہے، اور یوحنا خاص طور پر اس بات کو بتانا چاہتا ہے کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے، وہ خدا ہے، وہ کلام ہے، اور وہ انسان کے روپ میں دنیا میں آیا. دراصل وہ آسمان پر تھا، لیکن وہ زمین پر اس لیے آیا تاکہ وہ ہمیں تعلیم دے سکے اور خدا کی بادشاہی کے متعلق بتا سکے، اور ہمارا ملاپ واپس خداوند سے کروا سکے، خدا کے ساتھ ہمارا رشتہ ایک بار پھر سے بحال کر سکے. اور یوحنا 3 خاص طور پر جو حوالہ ہم نے ابھی پڑھا 13 سے 21 آیات تک، یہ اس بات کو واضح طور پر نمایاں کرتا ہے کہ یسوع نیکودیمس کو، بلکہ وہ یوحنا کی کتاب کے ذریعے ہمیں بھی یسوع مسیح روحانی سچائیوں سے آگاہ کرنا چاہتا ہے. یہ وہ سچائیاں ہیں جو انسانی فہم سے بہت بالا تر ہیں، جنہیں انسانی عقل سمجھنے سے قاصر ہے، اور یہ ہمیں صرف وہی بتا سکتا ہے جو خود آسمان سے اترا ہو اور جو خود ان تمام بھیدوں سے واقف ہو، اور وہ صرف یسوع مسیح ہے.
यसु मसीह इस दुनिया में इसीलिए आए ताकि वो हमें खुदा की बादशाही के मुतालिक तालीम दे सकें और साथ ये भी बता सकें कि हम किस तरह से खुदा की बादशाही को हासिल कर सकते हैं, किस तरह हम खुदा के साथ वापस अपना रिश्ता बहाल कर सकते हैं। वो खुदाबंद जो बादशाहों का बादशाह है, जो हमारा आसमानी बाप है। और इसीलिए वो 14 आयत में कहता है, यूहन्ना 3 बाब 14 आयत, और जिस तरह मूसा ने सांप को बियाबान में ऊंचे पर चढ़ाया, उसी तरह जरूर है कि इब्ने आदम भी ऊंचे पर चढ़ाया जाए। ये एक तरह से यीशु की मौत की तरफ इशारा कर रहा है, जो आगे चलकर यूहन्ना की किताब में देखेंगे कि किस तरह यीशु मसीह को मसलूब किया जाएगा और किस तरह वो हमारे गुनाहों की खातिर सलीब पर अपनी जान देगा। और ये सिर्फ यीशु मसीह की उस कुर्बानी की वजह से मुमकिन हुआ है कि हम खुदा की बादशाही में दाखिल हो सकते हैं, क्योंकि हमारे गुनाह पाक साफ कर दिए गए हैं और अब हम उन तमाम बरकत से भी लुत्फ अंदोज हो सकते हैं जो खुदा हमें अपने बेटे यीशु मसीह के वसीला से देना चाहता था। बाइबल मुकद्दस की सबसे मशहूर आयत पर तवज्जो देते हैं। बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि यूहन्ना 3 बाब उसकी 16 आयत, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। ये आयत एक तरह से पूरी इंजील का खुलासा पेश करती है। ये इंजील की खुशखबरी का एक हैरत अंगेज खुलासा पेश करती है कि खुदा हमसे इतनी मोहब्बत करता है कि वो नहीं चाहता था कि हम अपने गुनाहों की वजह से मौत के हवाले कर दिए जाएं। और फिर हमने पढ़ा कि खुदावंद कहता है कि खुदा ने बेटे को दुनिया में इसलिए नहीं भेजा कि दुनिया पर सज़ा का हुक्म करे, बल्कि इसलिए कि दुनिया उसके वसीला से निजात पाए। जो उस पर ईमान लाता है उस पर सज़ा का हुक्म नहीं होता, लेकिन जो उस पर ईमान नहीं लाता उस पर सज़ा का हुक्म हो चुका। क्या आपको याद है कि मैंने कहा था कि अपने गुनाहों से तौबा करना निहायत ज़रूरी है, कि हम अपनी पुरानी ज़िंदगी को तर्क करके यीशु मसीह के पास, अगर हम ऐसा करते हैं तभी हम खुदा की बादशाही में दाखिल हो सकते हैं। और हम एक मर्तबा फिर ये कह सकते हैं कि खुदा हमारा आसमानी बाप है, खुदा हमारा बादशाह है, खुदा हमारा खुदावंद है और यीशु मसीह हमारा निजात दहिंदा है। और ये सब खुदा की मोहब्बत के बायस मुमकिन हुआ है। उसके अलावा और कोई वजह नहीं है, बल्कि एक अहम बात यह है कि खुदा हमसे इतनी मोहब्बत करता है कि उसने अपनी मर्जी से पूरे जहान के गुनाहों के लिए अपने बेटे की कुर्बानी दे दी। और इसीलिए इंजील मुकद्दस भी ये कहती है कि यीशु मसीह ने वो सब कुछ कर दिया जो हमारे गुनाहों से निजात दिलाने के लिए ज़रूरी था। बुनियादी तौर पर उसने सख्त तरीन कुर्बानी दी, उसने वो सब कुछ किया जो ज़रूरी था, और वो हमसे सिर्फ इतना चाहता है कि हम उस पर ईमान लाएं। और इसीलिए इंजील के पैगाम को खुशखबरी कहा जाता है, क्योंकि अब हमें निजात हासिल करने के लिए किसी किस्म की कोशिश करने की ज़रूरत नहीं, हमें किसी भी किस्म की जिद्दोजहद करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो सब कुछ पहले ही से यीशु ने हमारे लिए कर दिया है। अब सिर्फ वो ये चाहता है कि हम उसकी उस कुर्बानी पर ईमान लाएं जो उसने हमारे गुनाहों की खातिर सलीब पर दी। तो अब इस वक्त मैं उन तमाम लोगों को दावत देना चाहता हूं जिन्होंने अभी तक अपनी ज़िंदगी में यीशु मसीह को अपने खुदावंद और अपने निजात दहिंदा की हैसियत से कबूल नहीं किया। मैं आपको ये मौका देना चाहता हूं कि आप यीशु मसीह को अपनी ज़िंदगी में कबूल करें। वो इस ज़मीन पर आया ताकि हम जिंदगी पा सकें, हम बचाए जा सकें, खुदा के साथ अपना रिश्ता वापस बहाल कर सकें। हमारा खुदा अजीम है और वो हमसे बेहद मोहब्बत करता है।
وہ ہم سے اس قدر محبت رکھتا ہے کہ ہماری خاطر اس نے اپنے اکلوتے بیٹے کی قربانی دینے سے بھی گریز نہ کیا، اور جس سزا کے مستحق ہم تھے وہ یسوع مسیح کو مل گئی۔ بائبل مقدس ہمیں سکھاتی ہے کہ گناہ کی مزدوری موت ہے، تو یسوع مسیح نے ہمارے گناہوں کی سزا کو اپنے اوپر لے لیا اور صلیب پر اپنی جان دی۔ اور میں یہ پہلے بھی بہت مرتبہ کہہ چکا ہوں کہ صلیب پر سب سے بڑا تبادلہ ہوا۔ جس سزا کے مستحق دراصل ہم تھے وہ یسوع مسیح کو دے دی گئی، اور وہ تمام برکات جو یسوع مسیح کو ملنی چاہیے تھیں وہ ہمیں دے دی گئیں۔ اور دنیا میں کوئی بھی شخص کسی سے اتنی محبت نہیں کر سکتا کہ وہ کسی کے گناہوں کا بوجھ اپنے سر لے لے، لیکن یسوع مسیح نے ہمارے لیے ایسا کیا تاکہ ہم خدا کے خاندان کا حصہ بن سکیں اور ہم خدا کے فرزند بن سکیں اور ان تمام برکات سے لطف اندوز ہو سکیں جو خداوند نے اپنے لوگوں کے لیے رکھی ہیں، جو اس نے ان تمام لوگوں کے لیے رکھی ہیں جو اس پر ایمان لاتے ہیں۔ اور یہ ایک بہت اچھی خوشخبری ہے۔ ہمیں مزید کوشش کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں اس کے لیے مزید محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب خداوند ہم سے صرف اور صرف اتنا چاہتا ہے کہ ہم یسوع مسیح کی اس قربانی کو قبول کریں جو اس نے ہمارے گناہوں کی خاطر صلیب پر دی۔ اور ایک مرتبہ جب ہم یسوع مسیح کو اپنے نجات دہندہ کے طور پر قبول کر لیتے ہیں تو ہم اپنی پرانی زندگی کو ترک کر دیتے ہیں اور ایک نئی زندگی کا آغاز کرتے ہیں، ایک ایسی زندگی جو گناہوں سے پاک ہوتی ہے، اور ہم خداوند سے کہتے ہیں کہ اب سے ہم تیری مرضی کے مطابق زندگی بسر کریں گے اور ہم تیرے اس مقصد کو اپنی زندگی میں پورا کریں گے جس کے لیے تو نے ہمیں تخلیق کیا۔ اور یاد رکھیے، اگر ہم ایسا کرتے ہیں تو ہم گویا یسوع مسیح کی پیروی کرتے ہیں، ہم اس مقصد کو اپنی زندگی میں پورا کرتے ہیں جس کے لیے خدا نے ہمیں تخلیق کیا ہے۔ ہم خداوند کی خواہشات کو پورا کرتے ہیں، اور جب ہم خداوند کے پاس واپس جائیں گے اور ہم اس کی بادشاہی میں داخل ہو سکیں گے اور ہم اس بات سے مطمئن ہوں گے کہ ہم خداوند کے حضور مقبول ٹھہرے ہیں اور خداوند ہم سے بے حد محبت کرتا ہے۔ ہم انسان ہونے کی حیثیت سے دوسری چیزوں کے پیچھے بھاگتے رہتے ہیں، ہمارا مقصد دنیاوی چیزوں کو حاصل کرنا ہوتا ہے، لیکن ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ ایک دن ہمیں واپس اپنے خداوند کے پاس جانا ہے۔ تو آپ کو یسوع مسیح کو یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ آپ یسوع کی اس قربانی پر ایمان لاتے ہیں جو اس نے آپ کی خاطر صلیب پر دی۔ میں آپ سے گزارش کروں گا کہ میرے ساتھ مل کر اس دعا میں شامل ہوں اور میرے پیچھے بولیں۔ میرے آسمانی باپ، میں آج تیرے حضور آیا ہوں اور میں اس بات پر ایمان رکھتا ہوں کہ یسوع تو نے میرے گناہوں کی خاطر صلیب پر اپنی جان دی، تو مصلوب ہوا تاکہ میں بچایا جا سکوں، جبکہ یسوع اس سزا کا اصل حقدار میں تھا کیونکہ میں نے خدا کے حضور بغاوت کی، لیکن تو نے مجھ سے اتنی محبت کی کہ تو نے مجھے میرے تمام گناہوں سے نجات دی تاکہ میں خدا کے فرزند ہونے کے ناطے تمام برکات سے لطف اندوز ہو سکوں اور خدا کے خاندان کا حصہ بن سکوں۔ تو خداوند، آج میں تیرے حضور اس بات کا اقرار کرتا ہوں کہ میں نے تیرے حضور بغاوت کی، اور میں یہ بھی جانتا ہوں کہ میں اپنی طاقت سے تیری بادشاہی کو حاصل نہیں کر سکتا، لیکن خداوند، میں اس بات کو قبول کرتا ہوں کہ یسوع مسیح نے میری خاطر اپنی جان دی۔ میں اس بات پر ایمان لاتا ہوں کہ اس نے میرے گناہوں کی خاطر صلیب پر اپنی جان دی، اور اب میرا ایمان ہے کہ میں خدا کے خاندان کا حصہ بن چکا ہوں کیونکہ یسوع مسیح نے میرے گناہوں کی قیمت ادا کر دی ہے۔ خداوند، میں تیرا شکر کرتا ہوں اور آج سے میں تجھے اپنے نجات دہندہ کی حیثیت سے قبول کرتا ہوں۔ میں اس بات پر ایمان رکھتا ہوں کہ تو میرا خداوند ہے اور میں اپنی زندگی تیرے حکموں کے مطابق گزارنا چاہتا ہوں۔ اور خداوند، تو نے مجھے کہا تھا کہ جب میں یسوع مسیح کی قربانی کو قبول کرتا ہوں تو اپنے پاک روح کو میری مدد اور رہنمائی کے لیے بھیجے گا۔ یسوع مسیح کے نام سے آمین۔ اگر آپ نے یسوع مسیح کو
اپنے خدا اور اپنے نجات دہندہ کے طور پر قبول کر لیا ہے، اور اگر آپ نے ابھی میرے ساتھ مل کر یہ دعا کی ہے تو سب سے پہلے میں آپ کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں کہ اب آپ نئے سرے سے پیدا ہوئے ہیں، اور جیسا کہ یسوع مسیح نے ہمیں بتایا کہ آپ نہ صرف جسم سے پیدا ہوئے ہیں بلکہ اب آپ روح سے بھی پیدا ہوئے ہیں، اور خدا نے یہ وعدہ کیا ہے کہ جب ہم خدا کے حضور آ کر اپنی کمزوریوں کا اقرار کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں اور یسوع مسیح کو اور اس کی ہمارے گناہوں کی خاطر دی گئی قربانی کو قبول کرتے ہیں، تو وہ پاک روح کو ہماری مدد کے لیے بھیجتا ہے تاکہ وہ آئے اور ہمارے اندر رہے، اور پاک روح ہماری رہنمائی کرتا ہے تاکہ ہم ایک مختلف زندگی گزار سکیں اور دوسروں کے لیے بھی مثال بن سکیں۔ تو اس سے پہلے کہ میں آج کے پروگرام کا اختتام کروں، مجھے یہ موقع دیں کہ میں آپ سب کے لیے دعا کر سکوں۔ تو اب میں یہ دعا کرنا چاہوں گا کہ ہمارے آسمانی باپ، میں اس مختصر وقت کے لیے تیرا شکر کرتا ہوں جس میں ہم نے تیرے کلام کو پڑھا۔ خداوند، تو نے ہمیں ایک مرتبہ پھر یہ یاد دلایا کہ تو کس قدر بھلا خدا ہے، تو ہم سے اس قدر محبت کرتا ہے کہ تو نے اپنے بیٹے کو ہمارے گناہوں کی خاطر قربان کر دیا۔ خداوند، تیرے بیٹے یسوع مسیح نے وہ تمام دکھ سہے جس کے اصل حقدار ہم تھے، اور تو نے یہ اس لیے کیا تاکہ ہم تجھے جان سکیں اور ہمارا رشتہ تیرے ساتھ ایک مرتبہ پھر بحال ہو سکے۔ خداوند، ہم تیری اس بے پناہ محبت کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں جو تو نے ہم سے کی، اور تو صرف یہ چاہتا ہے کہ ہم تیری اس قربانی پر ایمان لائیں جو تو نے ہمارے گناہوں کی خاطر صلیب پر دی۔ میں تجھ سے منت کرتا ہوں کہ تو اپنے شفا والے ہاتھ کو ان تمام لوگوں کی طرف بڑھا، تو ان میں سے ہر ایک کو چھو، تو ان تمام لوگوں کو بھی چھو جو اس وقت میرے ساتھ مل کر دعا کر رہے ہیں۔ خداوند، میرا ایمان ہے کہ تو ان تمام لوگوں کو شفا دے گا، تو انہیں سر سے لے کر پاؤں تک تو ان سب کو چھو۔ اسی طرح سے خداوند، میں ان تمام لوگوں کے لیے بھی دعا کرتا ہوں جو اس وقت پریشانیوں میں مبتلا ہیں۔ خداوند، تو بہتر جانتا ہے کہ ہم میں سے ہر ایک کی کیا ضروریات ہیں۔ تو اپنے فضل والے ہاتھ کو ہم پر بڑھا تاکہ ہم تیری قدرت کو اپنی آنکھوں سے دیکھ سکیں، اور میرا ایمان ہے کہ ابھی اس وقت بہت سے لوگ تیری اس قدرت کو محسوس کر رہے ہیں، اور وہ اپنی کھلی آنکھوں سے یہ دیکھیں گے کہ کس قدر تو نے انہیں چھوا ہے اور ان کی زندگیوں کو تبدیل کیا ہے۔ خداوند، میں جانتا ہوں کہ ایسے لوگ بھی ہیں جو اس وقت تیرے حضور مدد کی التجا کر رہے ہیں۔ خداوند، تو ان پر اپنا رحم کر، تو انہیں ہر قسم کے مشکل حالات سے بچا تاکہ وہ اپنی زندگی کے مشکل ترین حالات سے نکل سکیں۔ خداوند، مشکلیں چاہے کیسی ہی کیوں نہ ہو، تو ہمیں ہر طرح کے حالات سے نکالنے کی قدرت رکھتا ہے۔ خداوند، وہ تیرے تمام معجزات کو اپنی زندگی میں ہوتا دیکھیں تاکہ وہ دوسرے لوگوں میں اپنی گواہی کو بانٹ سکیں اور بتا سکیں کہ آج بھی تو ان کی زندگی میں کام کر رہا ہے۔ سارا جلال صرف اور صرف تجھے دیتا ہوں۔ یسوع مسیح کے نام سے یہ دعا مانگتا ہوں، آمین۔ ہمارے پروگرام خدا اور انسان کا ملاپ میں شامل ہونے کا شکریہ۔ اگر آپ نے پاسٹر جوش کے ساتھ مل کے دعا کی ہے اور یسوع مسیح کو اپنے خدا اور نجات دہندہ کی حیثیت سے قبول کیا ہے، تو میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ اپنے قریبی چرچ جائیں تاکہ آپ یسوع مسیح کے متعلق مزید جان سکیں اور اس میں بڑھ سکیں۔ اگر پاسٹر جوش کے ساتھ دعا کرنے کے بعد خداوند نے آپ کو کسی بھی بیماری سے شفا دی ہے، تو برائے مہربانی اس چینل سے رابطہ کریں اور اپنی گواہی کو ان کے ساتھ بانٹیں۔ آپ کی گواہیاں دوسرے لوگوں کی حوصلہ افزائی کریں گی اور ان سے یسوع مسیح جو ہمارا نجات دہندہ ہے اس کے نام کو عزت و جلال ملے گا۔